ऑस्ट्रेलिया में एक पाकिस्तानी एक्टर और मॉडल को गिरफ्तार करके जेल की सलाखों के पीछे भेज दिया गया। उसने एक ऐसी हरकत की कि जिसकी वजह से एक जहाज को मलेशिया जाते हुए रास्ते से ही यू टर्न लेके वापस सिडनी आना पड़ा और ये बंदा उसमें सवार था और इसको अरेस्ट करके जेल भेज दिया गया। अब जनाब मैं आपको बताता हूं कि इसने आखिर जहाज़ में क्या ऐसी हरकत की कि जहाज़ कई 100 किलोमीटर चल के मलेशिया पहुंचने वाला था कि फिर उसको पायलट को जहाज़ को वापस मोड़ के सिडनी लाना पड़ा और इस बंदे को पुलिस के ज़रिए अरेस्ट करवा के जज के सामने पेश किया गया और जज ने इसको जेल भेजने का हुक्म दिया और साथ सख्त तरीन पाबंदी लगाई कि तुम सारी ज़िंदगी किसी जहाज़ पर सफ़र नहीं कर सकते और साथ पाबंदी लगाई कि आप किसी भी जहाज़ पर कभी सफ़र नहीं कर सकेंगे, बल्कि एयरपोर्ट के अहाते में 1 किलोमीटर तक आप अंदर नहीं आ सकते। यानी कि आप अंदाज़ा कर लें कि इस पाकिस्तानी एक्टर और मॉडल ने आखिर किया गया था। इनका नाम है जनाब मोहम्मद आरिफ अली और इन्होंने बेसिकली शोहरत हासिल की थी इब्रारुल हक का जो गाना प्रीतो मेरे ना ब्याह कर ला 2002 में आया था, उसमें इसने मॉडलिंग की थी। बेसिकली ये एक नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स का पढ़ा लिखा ग्रेजुएट बंदा है जिसकी उम्र अभी इस वक्त तकरीबन 47 है और इसने जनाब बहुत सारी मॉडलिंग की है, इश्तहारात में काम किया है और फिर इनको जब मौका मिला तो ये ऑस्ट्रेलिया चले गए। अपनी जो इसकी स्किल थी नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स की डिग्री कराची और लाहौर में इन्होंने बड़े अच्छी जो है ना वो इसकी आर्ट्स के वाले से काम भी किया, लेकिन जब ऑस्ट्रेलिया गए तो वहाँ जाके इन्होंने कैनबरा में रहना शुरू कर दिया जो कि कैपिटल है ऑस्ट्रेलिया का। तो इन्होंने फैसला किया मलेशिया जाने का। सिडनी एयरपोर्ट से मलेशियन एयरलाइन की फ़्लाइट नंबर 122 पे बैठ के ये अगस्त 2023 को ऑस्ट्रेलिया से कुआलालंपुर मलेशिया के लिए रवाना हुए। जहाज़ में बैठे हुए थे कि जहाज़ काफ़ी दूर जा चुका था। इन्होंने जनाब जाए नमाज निकाली और जो गुजरने वाली जगह ना वहाँ पे खड़े होकर नमाज लंबी सी नीत ली। अब लोग जो है ना वो दूसरे मज़हब के लोग हैं ना वो इन चीज़ों को बर्दाश्त नहीं करते कि भाई आप कौन होते हो हमारा रास्ता रोकने वाले, नमाज पढ़ रहे हो तो हमें इससे क्या। ये बेसिकली जो नॉन मुस्लिम्स है ना, आप क्योंकि जहाज़ भरा होता है ऐसे टूरिस्ट से, तो इसमें कुछ मुसलमान भी थे, बहुत सारे मुसलमान, उन्होंने भी कहा कि भाई आप बैठ के नमाज पढ़ लो, अल्लाह का हुक्म है कि अगर आपके पास जगह नहीं है या सफ़र में है तो आप एक तो आपकी होती है आधी कसर नमाज होती है और दूसरा बैठ के पढ़ सकते हैं क्योंकि आपको तो पता ही नहीं है कि जहाज़ का किस किबले की तरफ रुख है या किस तरफ है, वो तो हवा में उड़ रहा है, तो आप बैठ के पढ़ सकते हैं। लेकिन इसने हर एक से बदतमीजी की, हर एक से जनाब बहस की और उस जगह किसी को गुजरने नहीं दिया गया वो जो राहदारी है। बिल आखिर लोगों ने वीडियो भी बना के इंस्टा वगैरह पे अपलोड कर दी गई, देखें जी हमारा मुसलमानों ने भी कि एक मुसलमान भाई है ये देखें लोगों को डिस्टर्ब करके इस्लाम को भी बदनाम कर रहा है और अपने आप को भी जनाब लोगों की बातें सुन रहा है, लेकिन ये हट धर्मी का मुजाहरा कर रहा है और कहता है मैं इतनी पढ़नी है। उसके बाद उन्होंने जो कैबिन क्रू होते हैं उनको बुलाया, वो आए, उन्होंने भी मना किया कि भाई आप बैठ जाओ, रास्ता ना ब्लॉक करो, जहाज़ में ऐसे नहीं आप कर सकते। लेकिन ये उनसे भी जनाब बड़ी बदतमीजी के साथ पेश आए, हर बंदे के साथ लड़ना झगड़ना और बहस करना शुरू कर दी। जब वहाँ पे बड़ी बदतमीजी की और उन्होंने इसको बिठाने की कोशिश की तो इसने कोई तकरीबन 20 मिनट की बहस के बाद वो अपना ऊपर उठा, सीट के ऊपर जो जहाँ पे सामान जहाज़ के रखते हैं वहाँ वो कैबिन खोला, उसमें से बैग पैकर पकड़ा। बैग पैकर कहते हैं जो ये बच्चे स्कूल नहीं पहन के जाते, बैग जो पीछे होता है उसमें जनाब इसका अपना कोई सामान था, वो अपना पकड़ा, कहता है खबरदार मेरे पास कोई आया तो अगर किसी ने मुझे छुआ या मुझे हाथ लगाने की कोशिश की तो इस बैग को मैं उड़ा दूंगा। सारे डर गए, भाई है कि लेके आया, ये कैसे आ गया जहाज में। हर बंदा खौफजदा हो गया। एयर होस्टेस और कैबिन क्रू सारे उन्होंने पायलट को बताया। पायलट ने जनाब कुआलालंपुर और सिडनी एयरपोर्ट पर रब्ता किया कि जी मैं क्या करूं, मेरे जहाज़ में एक बंदा बैग लेके आ गया और कहता है मैं उड़ा दूंगा सारा कुछ, तो हम क्या करें। सिडनी वालों ने कहा कि आप वापस आ जाओ क्योंकि पैसेंजर यहाँ से बैठा है, ये ऑस्ट्रेलियन है। तो जहाज़ जनाब यू टर्न लिया कई 100 किलोमीटर आगे जाके और उतनी जब सिडनी एयरपोर्ट की तरफ इसने रुक किया, सिडनी एयरपोर्ट पर जहाज़ के आने से पहले ही एमरजेंसी नाफिज कर दी गई थी। वहाँ पर डोमेस्टिक फ़्लाइट्स टोटल कैंसिल कर दी गई और तमाम जगह आपको मुसाफिर ही मुसाफिर नज़र आए क्योंकि वो जो वेटिंग एरियाज़ थे सारा कुछ वो भरे हुए थे मुसाफिरों से, जहाज़ कैंसिल हो चुके थे। जब बहरहाल ये जहाज़ वापस आया तो तकरीबन 1.5 घंटे की फ़्लाइट थी। 90 मिनट के बाद जब वापस आया तो पुलिस ने फौरी तौर पर जहाज़ में जाके इसको अरेस्ट कर लिया, मोहम्मद आरिफ अली को, और उसके बाद इनको जनाब थाने ले गए। इससे पूछा, इसने कुछ भी नहीं बताया। वकील किया, वकील ने कोशिश की कि जनाब इसको पागल साबित कर दूं कि ये मेंटली जो है ना वो हिला हुआ है, स्ट्रेस है। देखें सबसे जो आसान बहाना है ना किसी को बेगना साबित करने का बाहर के मुल्कों में, वो खा कोई भी बंदा है, खा गोरा है काला है जैसा भी है, उसका वकील कहता है कि जनाब हम इसको पागल साबित करते थे।
بے شک اس نے 20 بندوں کو مارا ہو, عدالت میں جا کے پاگل ہے گیا. یہ اپنے ملزم کو بچانے کا یا سزا کم دلوانے کا سب سے آسان طریقہ ہے باہر کے ملکوں میں وکیلوں میں. یہی حربہ اس کے ساتھ استعمال کیا گیا, لیکن جج نے کہا کہ نہیں, اس کا جرم اس قابل نہیں ہے کہ اس کو معاف کیا جائے. اس نے بہت نقصان کیا ہے, نہ صرف مسافروں کا بلکہ جہاز کے عملے کا بھی, اور جو ذہنی اذیت میں مبتلا ہو کے رہ گیا سارا جو جہاز تھا. انہوں نے کہا اس کو معاف نہیں کریں گے, 10 سال کی سزا دیں گے, $15,000 جرمانہ کریں گے. بہرحال وکلا نے پوری کوشش کی لیکن یہ بندہ جیل چلا گیا. ٹھیک ہے جی. ابھی اس کو 4-5 مہینے ہوئے تھے جیل میں کہ پھر دوبارہ اس کے وکلا جو تھے انہوں نے پورا کیس تیار کیا, اس کو پاگل ڈکلیئر کر کے, تو دوسرے جج نے کیس سنا, اس کو ضمانت مل گئی. اور جب اس کو ضمانت ملی تو ساتھ یہ کہا گیا کہ ایک تو یہ شہر میں نہیں رہے گا, کسی 500 لوگ وہاں پہ رہتے ہیں, ایک دیہات ہے چھوٹا سا, ٹھیک ہے نا, وہ سڈنی سے تقریباً 700 کلومیٹر دور ہے. تو وہ جناب ڈیلین کوئن اس طرح کوئی نام ہے اس کا, وہاں جا کے نا تو اس کو رکھا جائے گا, تو یہ وہاں کوئی کام کر سکتا ہے اسی گاؤں میں, ورنہ یہ وہاں سے باہر نہیں نکل سکتا, کسی ایئر لائن پر سفر نہیں کر سکتا, کسی ڈومیسٹک یا انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے احاطے میں بھی داخل نہیں ہو سکتا, ایئرپورٹ سے 1 کلومیٹر کے فاصلے تک رہ سکتا ہے. ایئرپورٹ سے جو حدود ہے اس کی وہ 1 کلومیٹر ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم جو ہے نا وہ 2025 میں دوبارہ اس کا ٹرائل کریں گے. ابھی 2025 آ گیا, اس کا دوبارہ ٹرائل کب ہوتا ہے وہ تو الگ بات ہے, لیکن یہ جناب بندے کو ضمانت مل گئی ہے. اب دوستو بات کرنے کا مقصد پتہ کیا ہے, ہمارے کچھ پاکستانی ایسے ہیں کہ جو پاکستان یا اسلام یا اپنے فیملی کو بدنام کرنے کے بہانے ڈھونڈتے ہیں کہ کون سی میں ایسی حرکت کروں کہ میرا ملک بھی بدنام ہو, میرا پاکستان بھی بدنام ہو, میرا فیملی بھی بدنام ہو, میرا اسلام بھی بدنام ہو. یہ وہ لوگ ہیں جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں اور پھر پاکستانی کمیونٹی کو بھی جو ہے نا بڑی شرمندہ کرتے ہیں. ایسی حرکتیں کریں گے. زیادہ تر لوگ بہت اچھے ہیں جو خاص طور پہ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں اور بڑے بڑے اچھے کمنٹس کرتے ہیں, میری بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ زیادہ تر لوگ پاکستانی ہوں یا مسلم ہوں کسی بھی کنٹری کے بہت اچھے ہیں. چند ایک کالی بیڑے ہیں جو نہ صرف اپنا بلکہ پوری کمیونٹی کا سر شرم سے جھکا دیتے ہیں, ایسی حرکتیں کرتے ہیں. دیکھیں اگر آپ نماز پڑھ رہے ہو پڑھو, کسی کو کم از کم مجھے تو کوئی اعتراض نہیں نماز پڑھنا, لیکن مجھے یہ اعتراض ہے کہ اگر کوئی بندہ فار ایگزامپل اکثر ہم سوشل میڈیا پر ویڈیوز دیکھتے ہیں کہ گوروں کے ملک میں کوئی فٹ پاتھ ہے جہاں سے لوگوں نے گزرنا ہے, وہاں جناب جائے نماز بچھا کے نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں. سارے لوگ گور کے دیکھ رہے ہیں کہ یہ بندہ راہ بند کر کے نماز پڑھ رہا ہے. پارکوں میں پڑھ رہے ہوتے ہیں جہاں سارے لوگ بیٹھ کے ان کے بچے جھولا جھول رہے ہوتے ہیں, اتنے جا کے مصلی بچھا لیں گے. بھائی یہ اسلام نہیں ہے, یہ دکھاوا ہے اور دوسرے لوگوں کو انگلی اٹھانے کا موقع فراہم کر رہے ہیں. پتہ نہیں اللہ نے کس کی نماز قبول کرنی ہے کس کی نہیں. تو آپ اس طرح کی حرکتیں کر کے نہ بھی کریں گے نا, نماز آپ گھر میں پڑھ لیں, مسجد میں پڑھ لیں, ایک سائڈ پہ ہو کے پڑھ لیں تاکہ دوسرے ڈسٹرب نہ ہوں. یہ میری ادنا سی رائے ہے, میں کوئی مفتی نہیں ہوں, لیکن میری بھی تو سوچ ہے نا, میرا بھی تو پوائنٹ آف ویو ہے نا بینگ اے مسلم. تو یہ غلط چیزیں ہوتی ہیں کہ آپ ایسی حرکتیں کریں اسلام کے نام پہ کہ پھر اسلام کو بدنام کیا جائے. حالانکہ یہ اب دیکھیں یہ ایک بندہ تھا, ایک بندہ ہے جس نے یہ حرکت کی ہے, لیکن وہاں پر جو لوگ یا کمنٹ کرتے ہیں انہوں نے کہا جی اوہ جی مسلمان ہوں ہی آج دن, سارے مسلمانوں پہ انگلی اٹھانے کا موقع مل گیا نا. اسی لیے کہتے ہیں کہ باہر کے ملک جہاں آپ کو عزت ملتی ہے, دولت ملتی ہے, شہرت ملتی ہے, پاسپورٹ ملتا ہے, پھر ان کے مطابق زندگی گزارا کریں. پھر اپنا لوچنا تلیا کرو وچ, اپنے آپ دے جو تسی چاہو تے وہ نہ کریا کرو, انہاں دے فالو جو ہے نا رولز کریا کرو. اگر امریکہ میں ابھی فلسطین کے حق میں جن لوگوں نے احتجاج کیا تھا ان کو ڈیپورٹ کیا جا رہا ہے, بھائی امریکہ کی مرضی, ہمیں محبت ہے فلسطینیوں سے اور رہے گی, لیکن بھائی وہ امریکہ کہتا ہے کہ جس نے میرے ملک میں رہنا نا فلسطینیوں کے خلاف فلسطینیوں کے حق میں مظاہرہ نہ کرے, اسرائیل کے خلاف مظاہرہ نہ کرے, ورنہ ہم نکال دیں گے. بھائی ان کی مرضی, تو اگر کہیں گے نہیں ایسا کرنا ہے تو پھر وہ نکال لیں گے, تو پھر گلا تو نہیں مانتا نا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمان تمام انسانوں کی مشکلات آسان کرے, جہاں رہے خوش رہیں. مجھے آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا اور ان سے کوئی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.